नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अजीज़ साथियों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, हमारी हालत ये है कि हम लोग अपने आप को मुसलमान तो कहते हैं, हम लोग अपने आप को दीनदार तो कहते हैं, लेकिन ईमान सिर्फ़ और सिर्फ हमारी यहाँ ज़बान पर खड़ा हुआ है। ईमान सिर्फ़ और सिर्फ हमारे कौल व करार के अंदर है, अफ़आल में नहीं है। ईमान जब तक हमारे दिलों में नहीं उतरेगा उस वक़्त तक हमारी ज़िंदगी तब्दील नहीं होगी। हम लोग जिस दिन अल्लाह की ज़ात को, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किए हुए वादों को दिल के अंदर लेके जाएंगे, दिल में बिठाएंगे, उस वक़्त हमारी ज़िंदगी का माहौल, हमारी ज़िंदगी, हमारे मुआशरे का रहन सहन, सब कुछ खुद ब खुद दूसरे लोगों से क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। होता यह है कि हम ज़बान से तो बात कर रहे होते हैं, लेकिन हमें अल्लाह की ज़ात पे यकीन नहीं होता। हम बात तो कर रहे होते हैं, लेकिन हमें हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किए हुए वादे, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वईदात बताई हुई के ऊपर यकीन कामिल नहीं होता। हालांकि जब इंसान को अपने रब की ज़ात पे यकीन होता है तो फिर क्या होता है। हज़रत राबिया बसरिया रहमतुल्लाह अलैहा के पास चंद मेहमान आए और अपनी खादमा को फरमाया इनको बिठाएं, दस्तरखान पे कोई इनकी खिदमत सेवा करें। फरमाते हैं कि खादमा ने बतलाया कि हमारे घर में तो खाने के लिए कुछ भी नहीं है, बस सिर्फ और सिर्फ एक रोटी हमारे पास है। तो हज़रत राबिया बसरिया रहमतुल्लाह अलैहा ने फरमाया, अब जब दरवाजे पे कोई फ़कीर आए तो उसको ये रोटी दे देना। दरवाज़ा बजा, पूछा कौन? फरमाया मैं फ़कीर हूँ, भूखा हूँ। हज़रत राबिया बसरिया रहमतुल्लाह अलैहा ने फरमाया कि इस रोटी को उस फ़कीर को दे दो। फ़कीर को दी। थोड़ी देर के बाद दरवाज़ा बजा, पूछा कौन? फरमाया मैं खाना लाया हूँ, फ़लाँ का ग़ुलाम हूँ। हज़रत राबिया बसरिया रहमतुल्लाह अलैहा ने खाने से कपड़ा उठाया, देखा तो 5 रोटियाँ। फरमाया ये मेरे घर के लिए नहीं है, ये गलती से ले आए, इसको वापस भेज दो। थोड़ी देर के बाद किसी ने दरवाज़ा बजाया। फरमाया कौन? तो उसने कहा कि जी मैं फ़लाँ शख्स का ग़ुलाम हूँ, उन्होंने आपके लिए खाना भेजा है। हज़रत राबिया बसरिया रहमतुल्लाह अलैहा ने उस खाने से पर्दा उठाया, देखा तो वो 7 रोटियाँ। फरमाया ये मेरे घर की रोटियाँ नहीं हैं, इसको किसी और भेजा है, या वहाँ ले जाओ। थोड़ी देर के बाद फिर दरवाज़ा बजा तो देखा फिर एक ग़ुलाम। उसने कहा मैं फ़लाँ का ग़ुलाम हूँ, उन्होंने मुझे आपके लिए और कहा कि ये राबिया बसरिया को खाना दे करके आए, आपके लिए लाया हूँ। तो फरमाया जब देखा खाना तो वो 5 या 7 नहीं बल्कि 10 रोटियां थीं। तो खादमा ने कहा कि पहले भी तो आपका ही नाम लेके आए थे। हज़रत राबिया बसरिया रहमतुल्लाह अलैहा ने जो यकीन कामिल का जवाब दिया वो सुनने के लायक है। फरमाती हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वादा है, जो एक नेकी करेगा मैं उसको 10 नेकियों का सवाब अता फरमाऊँगा, जो एक मेरी राह में देगा मैं उसको 10 वापस करूँगा। मैंने एक अल्लाह की राह में दी थी और मैंने अल्लाह से कहा अल्लाह जब तक तू 10 पूरी नहीं करेगा मैं नहीं मानूंगी। मेरे रब ने वो 10 पूरी की हैं, लिहाजा अब मेहमानों की खिदमत करो, उनको खाना वगैरह दो। ये था यकीन कामिल। जब ये यकीन जिंदगियों में उतरेगा दिल में, फिर जिंदगी खुद ब खुद चेंज हो जाएगी। खुदा की कसम, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का वाक़या सुने। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी से निकलते हैं, रास्ते में एक यहूदी मिल जाता है जिसके पास एक घोड़ा है, और उसको हुजूर ने जब घोड़ा देखा तो हुजूर को घोड़ा बड़ा पसंद आया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यार ये घोड़ा बेचना चाहते हो? उसने कहा हाँ मैं ये घोड़ा बेचता हूँ। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके साथ मामला तय किया, पैसे तय किए, बात तय हुई। हुजूर ने फरमाया अब मेरे पास पैसे यहाँ तो नहीं है, लिहाजा जो इसके सिक्के या दिरहम दनानीर मैंने आपको देने हैं वो हुजूर घर से लेने के लिए चले गए कि आप यहाँ रुके, मैं घर से लेके आता हूँ। हुजूर घर से गए, लेने के लिए जब गए तो वो यहूदी था, एक और बंदा आया, उसने कहा भाई ये क्या है? घोड़ा। उसने कहा जी ये तो मैंने बेच दिया है घोड़ा।
تو اس نے کہا کن کو؟ نے کہا جی حضور کو، مسلمانوں کے نبی کو بیچا۔ اس نے کہا کون گواہ ہے؟ کوئی بھی نہیں۔ تو فرمایا یار یہ مجھے ڈبل قیمت میں تم دے دو۔ تو وہ یہودی تھا، پھر گیا اس نے اس کو بیچ دیا۔ اب اتنے میں بات ہو رہی تھی کہ حضور تشریف لے آئے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا یہ لو بھئی اس کی قیمت۔ اس آدمی نے کہا کس چیز کی؟ فرمایا تم نے ابھی مجھے گھوڑا بیچا ہے۔ اس نے کہا کیسے گھوڑا بیچا؟ میں نے تو نہیں بیچا۔ قسم اٹھائیں آپ۔ قسم نہیں اٹھاتے تو پھر گواہ پیش کریں۔ اب گواہ بھی نہیں، قسم بھی نہیں۔ تو جب یہ باتیں ہو رہی تھی کہ لوگ جمع ہو گئے، جیسے ہمارے معاشرے میں عادت ہے کہ 2-4 لوگ بات کر رہے ہوں تو آس پاس کے لوگ خود بخود جمع ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب جب یہ باتیں ہو رہی ہیں، حضور فرما رہے ہیں تم نے مجھے گھوڑا بیچا ہے، اب وہ کہتا ہے آپ کو میں نے نہیں بیچا۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی لوگوں کو چیرتے ہوئے آگے آئے۔ اب وہ کہہ رہا ہے یہودی کے گواہ پیش کرو۔ تو اس صحابی نے کہا ہاں یار میں گواہی دیتا ہوں، حضور نے آپ سے کیا کیا ہے، گھوڑا خریدا اور تو نے حضور کو بیچا ہے۔ لوگوں نے کہا لیں جی گواہ آ گیا۔ اب اس نے حضور کے سامنے ہاتھ میں گھوڑے کی لگام تھمائی، پیسے لیے اور چلے گئے۔ لوگ جانے لگے۔ حضور نے حضرت بلال کو فرمایا بلال یہ ذرا گھوڑا لے جاؤ، اور اس صحابی جن کا نام حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، ان کے کندھے کے اوپر حضور نے ایسے ہاتھ رکھا جیسے بچے کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے دوستی کا علامت ظاہر کرنے کے لیے حضور نے حضرت خزیمہ کو لیا اور نکل گئے۔ فرمایا خزیمہ ایک بات تو بتاؤ۔ فرمایا کیا؟ خزیمہ یہ بتاؤ آپ تو وہاں تھے نہیں لیکن تم نے گواہی کیسے دے دی؟ حضرت خزیمہ نے حضور کے ہاتھ کو نیچے کیا اور سامنے کھڑے اور حضور کی طرف محبت بھری نگاہ سے دیکھا۔ فرمایا آقا آپ نے کہا خدا ہے، کیا ہم نے خدا کو دیکھا تھا؟ آپ نے کہا وہ رب تمہارا مالک ہے، ہم نے کہا مالک ہے۔ آپ نے کہا وہ آپ کا خالق ہے، ہم نے کہا خالق ہے۔ آپ نے کہا رازق ہے، ہم نے کہا رازق ہے۔ آپ نے کہا آپ کو اسی نے پیدا کیا، ہم نے اس کو دیکھا نہیں تھا، ہم نے کہا اوکے اسی نے پیدا کیا۔ آپ نے کہا جنت ہے، ہم نے جنت کو دیکھا نہیں لیکن ہم نے کہا جنت ہے۔ آپ نے کہا جہنم ہے، ہم نے جہنم کو دیکھا نہیں ہے لیکن ہم نے کہا ہاں جہنم ہے۔ حضور یہ تو ایک گواہی تھی، ہم نے تو اتنی بڑی بڑی چیزوں کو آپ نے کہا مان لیا، دیکھا ہی نہیں ہے، تو یہ کیا چیز ہے؟ حضور نے حضرت خزیمہ کا ہاتھ پکڑا اور آسمان کی طرف بلند کر کے کہا لوگوں عدالت میں جب بھی گواہی کی ضرورت آتی ہے تو 2 گواہوں کی گواہی پیش کی جائے گی، لیکن جہاں میرا خزیمہ ہوگا وہاں اس ایک کی 2 کے برابر گواہی ہوگی۔ وجہ کیا تھی کہ حضور کی بات پہ یقین کامل تھا، حضور کی بات سچ ہے، ان کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی تھی۔ آج یہ بات کہ اللہ بھی صحیح فرما رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحیح فرما کے گئے ہیں، یہ بات ہماری زبان تک تو ہے لیکن ہمارے دل میں نہیں جا رہی۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو اللہ اور اس کے رسول کی باتوں پر یقین کامل نصیب فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ۔